ड्रामा इंडस्ट्री काफ़ी ग्रो कर गई है और इंटरटेनिंग ड्रामास की तो भरमार है। लेकिन अगर आपका टेस्ट थोड़ा सा मैच्योर है और आप ओल्ड सॉन्ग्स भी सुनते हैं तो यकीनन आपका दिल कुछ क्लासिकल देखने का करता होगा। इसीलिए द हाउस ऑफ एंटरटेनमेंट की इस वीडियो में हम आपके लिए कुछ क्लासी ड्रामास लेकर आ रहे हैं जो आपका मूड यकीनन रिफ्रेश कर देंगे। मगर ये वीडियो देखने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और हमारी तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए बेल आइकन को लाजमी क्लिक कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। ड्रामा सीरियल हमसफ़र। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल हमसफ़र अगरचे काफ़ी पुराना हो चुका है, इसकी शोहरत भी बहुत है, मगर आप में से कईयों ने अभी तक ये ड्रामा नहीं देखा होगा। अगर आपको लगता है कि ये ड्रामा बोरिंग है तो ऐसा हरगिज़ नहीं। ड्रामे में कुछ फ़नी सीन्स भी हैं, जबकि फवाद खान और माहिरा खान की केमिस्ट्री का तो जवाब नहीं। इस ड्रामा सीरियल की मकबूलियत का अंदाज़ा इसी बात से लगा लीजिए कि इसे अरबी में रफ़ीकुल रूह के नाम से ट्रांसलेट किया गया और यूँ ये अरबी लोगों में भी खासा मकबूल हुआ। इस ड्रामा सीरियल को फरहत इश्तियाक ने लिखा था, जबकि सरमद सुल्तान खोसट ने ड्रामे को डायरेक्ट किया। इस ड्रामे की कुल 23 एपिसोड्स थी और ड्रामे की स्टार कास्ट में फवाद खान, माहिरा खान, सबा फैसल, अतीका ओढ़ो, बहरोज सब्ज़वारी, हिना ख्वाजा बयात, नूर हसन रिजवी और दीगर अदाकार भी शामिल हैं। ड्रामा सीरियल मेरे साथ ज़र्राए बेनिशां। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मेरे साथ ज़र्राए बेनिशां की कहानी न सिर्फ इमोशनल है बल्कि काफ़ी हकीकी भी है, क्योंकि ज़िंदगी में हमेशा 2+2 4 नहीं होता। कभी कभी इंसान के साथ कुछ ऐसे वाक़यात भी हो जाते हैं कि ज़िंदगी अनफेयर लगने लगती है, मगर फिर क्या करें, ज़िंदगी तो ऐसी ही है। तो अगर आपको भी अपने मुक़द्दर से गिले हैं तो ये ड्रामा देख लीजिए, जिसकी 20 इक़्सात हैं और इसे लिखा उमैरा अहमद ने था। बाबर जावेद ने इसकी डायरेक्शंस दी, जबकि स्टार कास्ट में शामिल हैं समीना पीरज़ादा, ख़याम सरहदी, शहरयार ज़ैदी, शकील, इस्मत ज़ैदी, सामिया मुमताज़, फैसल कुरैशी, अदनान सिद्दीकी, ज़ेबा अली, राशिद फ़ारूकी, माहीन राहील, हुमायूं सईद, लुबना असलम, फ़ातिमा अफंदी और दीगर अदाकार। जबकि थर्ड जनरेशन में इमरान अब्बास, सरवत गिलानी और नौशीन शाह शामिल थे। ड्रामा सीरियल ज़िंदगी गुलजार है। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल ज़िंदगी गुलजार है दरअसल ज़िंदगी का एक ऐसा सबक है जो आपको किसी किताब में देखने को नहीं मिलेगा। ये ड्रामा सीरियल उमैरा अहमद ने लिखा था और सुल्ताना सिद्दीकी ने इस ड्रामा सीरियल को डायरेक्ट किया था। इस ड्रामे की 26 एपिसोड्स हैं और इसकी स्टार कास्ट में शामिल हैं सनम सईद, जिन्होंने कश्फ का किरदार अदा किया। ड्रामे की ख़ास बात यह है कि सनम सईद यानी कश्फ का किरदार खासा नेचुरल है और ये ड्रामा देखकर आपको लगेगा कि सनम ने कोई मेकअप भी नहीं किया हुआ। सबसे अच्छी बात जो मुझे इस ड्रामा के बारे में लगी कि हीरोइन को बिला वजह गोरा दिखाने की कोशिश नहीं की गई, ना ही गोरेपन को खूबसूरती का स्टैंडर्ड माना गया। हीरोइन कोई हूर परी भी नहीं थी, मगर फिर भी अपने किरदार की वजह से हीरो उसका दीवाना हुआ और वो खूबसूरत लड़कियां जो अपनी खूबसूरती की वजह से पूरे कॉलेज को अपनी उंगलियों पर नचाती थीं, वो अकेली ही रह गईं। तो साबित हुआ कि इंसान का किरदार ज़्यादा अहम है, ना कि उसका रंग। इस ड्रामा सीरियल की स्टार कास्ट में फवाद खान, आयशा उमर, महरीन राहील, मंशा पाशा, सना सरफराज, समीना पीरज़ादा, वसीम अब्बास, बहरोज सब्ज़वारी, शाज़िया अफ़ग़न, मोहम्मद असद और दीगर अदाकार शामिल हैं। ड्रामा सीरियल दिल लगी। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल दिल लगी एक रोमांटिक और इमोशनल ड्रामा था। इसे फ़ायज़ा इफ्तिखार ने लिखा और नदीम बेग ने डायरेक्ट किया। ड्रामे की 25 एपिसोड्स थीं। ये ड्रामा देखकर यकीनन मर्दों के दिलों में उन ख़वातीन के लिए भी नरम गोशा पैदा होगा जो कि बज़ाहिर बदतमीज़ और मुँह फट लगती हैं। ड्रामे में ये दिखाया गया कि लड़कियों का मुँह फट होना सिर्फ उनकी बदतमीज़ी ही नहीं होती, बल्कि कभी कभी उनकी इनसिक्योरिटी का एक एक्सप्रेशन भी हो सकता है, जिसे समझने की ज़रूरत है। और अगर आदमी सब्र से काम ले तो ऐसी औरत के दिल में भी प्यार जगाया जा सकता है।
ڈرامے میں ہمایوں سعید نے ایک ایسے ہی کول اینڈ کام ہیرو کا کردار ادا کیا۔ مہوش حیات نے انمول کا کردار نبھایا، جبکہ صبا حمید، اسماء عباس، عمران اشرف، عظمیٰ حسن، زین مرزا، مریم انصاری اور دیگر اداکار بھی اسی ڈرامے کی سٹار کاسٹ میں شامل تھے۔ کچھ پیار کا پاگل پن بھی تھا۔ ڈرامہ سیریل کچھ پیار کا پاگل پن بھی تھا آج کل کے ان نوجوانوں کے لیے ہے جو یہ سمجھتے ہیں کہ لڑکی کو تبھی کسی لڑکے پر اعتبار کرنا چاہیے جب وہ لاکھوں روپے تنخواہ لیتا ہو، ساتھ میں کول اور ہینڈسم بھی ہو، مگر ایسا ہمیشہ نہیں ہوتا۔ کبھی کبھی لڑکے بھی لڑکیوں کی طرح اسٹوپڈ ہو سکتے ہیں، ساتھ ہی ساتھ نکمے نکٹھو بھی، یا پھر ناکام۔ تو اس ڈرامہ سیریل کو دیکھ کر آپ کو اندازہ ہوگا کہ زندگی صرف لکس اور پیسے کے بارے میں نہیں، زندگی میں بہت کچھ اور بھی ہے۔ حسام حسین کا ڈائریکٹ کردہ یہ ڈرامہ سمیرہ فضل نے لکھا تھا اور اس ڈرامے کی 23 ایپیسوڈز تھیں، جبکہ ڈرامہ سیریل کی سٹار کاسٹ میں شامل ہیں فواد خان، صنم بلوچ، عائشہ خان، میکال ذوالفقار، عذرا محی الدین، مجتبیٰ خان، ہاشم بٹ، فرح طفیل، لیلا زبیری اور دیگر اداکار۔ ڈرامہ سیریل نور زندگی آج کل کے لوگوں کا یہ وتیرہ بن گیا ہے کہ ایٹیٹیوڈ کے چکر میں لوگوں کے دل توڑ دیتے ہیں۔ لوگوں میں صبر نام کی چیز نہیں ہے، لیکن اگر ایک پل ٹھہر کر سوچا جائے تو رشتے تھوڑے سے نازک ہوتے ہیں، انہیں پیار سے سلجھانا چاہیے، جبھی تو زندگی میں سکون آتا ہے۔ یہ ڈرامہ سیریل ایک ایسے ہی موضوع پر بنایا گیا تھا۔ ڈرامے میں خاصے گہرے اور فلسفیانہ سبق سیکھنے کو ملیں گے۔ یہ ڈرامہ 29 ایپیسوڈز پر مشتمل تھا، جبکہ اس ڈرامہ سیریل کی سٹار کاسٹ میں عائشہ خان، سید جبران، نعمان حبیب، فاریہ شیخ، فرح نادر، انم تنویر، حمیرہ بانو اور دیگر اداکار شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل موسم عالیہ بخاری کا لکھا ہوا اور مومنہ درید کا پروڈیوس کردہ ڈرامہ سیریل موسم محبت کی ایک ایسی کہانی ہے جو ہے تو روایتی، مگر اکثر ہوتا ایسا ہی ہے۔ انسان محبت تو اس سے کرتا ہے جو شخص اس کے آئیڈیلزم کے مطابق ہو، یعنی ہم جس کے بارے میں فینٹیسیز بناتے ہیں وہ شخص اگر ہمیں حقیقت میں مل جائے تو ہمیں اس سے محبت ہو جاتی ہے، پھر چاہے انہیں ایک دوسرے سے دور کرنے کی جتنی بھی کوشش کی جائے، ایک بار دل کا بانڈ بن جائے تو پھر کسی چیز کی پرواہ نہیں رہتی۔ اس ڈرامہ سیریل میں احسن خان، حریم فاروق، یمنا زیدی، حمیرہ بانو، شازیہ ناز اور دیگر اداکار شامل ہیں۔ ڈرامے کی منفرد بات یہ ہے کہ ڈرامے میں یمنا زیدی کا کردار ایسا ہے کہ آپ دیکھ کر حیران رہ جائیں گے، کیونکہ وہ منفی کردار بہت کم کرتی نظر آتی ہیں۔ ڈرامہ سیریل اکبری اصغری اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کچھ ایسا جس میں کامیڈی کے ساتھ ساتھ رومانس کا تڑکا بھی ہو تو ڈرامہ سیریل اکبری اصغری ایک بہترین چوائس ہے۔ ہاں، اگر آپ کو یہ ہائی کوالٹی میں یوٹیوب پر مل سکے۔ اس ڈرامے کی 25 ایپیسوڈز ہیں اور ڈرامہ سیریل فائزہ افتخار نے لکھا ہے۔ ڈرامے کی سٹار کاسٹ میں شامل ہیں صنم بلوچ، عمران عباس، ہمائمہ ملک، فواد افضل خان، اسماء عباس، ریحان شیخ، نرگس رشید، نسرین قریشی اور دیگر اداکار۔ ڈرامہ سیریل خدا اور محبت ڈرامہ سیریل خدا اور محبت کے بارے میں ہم سبھی جانتے ہیں۔ اس ڈرامے میں محبت کی جو داستان دکھائی گئی وہ کسی فینٹیسی سے کم نہیں، مگر یہ ڈرامہ حقیقی کہانی پر بنایا گیا ہے جسے ہاشم ندیم نے لکھا اور اس کی 37 ایپیسوڈز ہیں۔ اس ڈرامے کی سٹار کاسٹ میں شامل ہیں کبرا خان، عمران عباس، فردوس جمال، عثمان پیرزادہ، افضل خان، صبا فیصل اور دیگر اداکار۔ ڈرامہ سیریل خانی ڈرامہ سیریل خانی کو میں کلاسی اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ اس کی کاپی میں جو ڈراماز بنائے گئے وہ خاصے آکورڈ لگتے ہیں، جنہیں دیکھ کر کہیں سے بھی فیروز خان اور ثنا جاوید والی کلاس کی فیلنگ نہیں آتی، بلکہ ایسے لگتا ہے کہ بچوں کا شو چل رہا ہے۔ یہ ڈرامہ 31 ایپیسوڈز پر مشتمل تھا۔ اس کی بہت زیادہ مقبولیت کی وجہ سے اس سے انسپائرڈ ہو کر کافی زیادہ ڈراماز بنائے گئے، مگر خانی کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکا۔ اس ڈرامے کی دیگر کاسٹ میں شامل ہیں محمود اسلم،
سمن انصاری، ملک عماد، شہزاد مختار، سلمیٰ حسن، راشد فاروقی، رمحہ احمد، کوی خان اور دیگر اداکار۔ ان میں سے کون سا ڈرامہ آپ کا ہے فیورٹ؟ ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔